मट्टी से मोहब्बत, हजरत मौलाए कायनात से मोहब्बत, और दूसरी आपकी सबसे ज्यादा मोहब्बत इस मुल्क के साथ है जी। ये कैसे? मतलब लोग तो बड़े बिजनेसमैन तो बड़े वो टिपिकल से होते हैं, तो आपकी हर तकरीर जब हम सुनते हैं, ट्रैवल करते हैं, बातचीत बात करते हैं, आपके साथ नशिस्त होती है, तो आप इस मुल्क से और खासकर अफवाज पाकिस्तान से और से बड़ी मोहब्बत करते हैं। ये भी बचपन से था या बाद में आके आपने फील किया कि ऐसा होना चाहिए हर बिजनेसमैन को, या मेरे पास मतलब अल्लाह ताला ने सक्सेस दिया है तो इस सक्सेस का पाकिस्तान पे भी हक है? मैं समझता हूँ नईम साहब, इस चीज़ को थोड़ा, ये डिटेल टॉपिक है, इसके ऊपर बात करने की ज़रूरत है। ये जो वतन के साथ मोहब्बत है ना, ये एक फितरी अमल है। जो लोग इसको बाय चॉइस लेते हैं ना, मैं उस चीज़ को समझता ही कुछ नहीं। यानी कि माँ बाप से जो हमारी मोहब्बत होती है, हाँ, वो बाय चॉइस तो नहीं होती, हाँ, बाई चॉइस नहीं, बिल्कुल बाय डिफॉल्ट होती है, बाई डिफॉल्ट है, फितरी होती है। बिल्कुल। हमें अपने बच्चों से मोहब्बत कैसे होती है? हम चॉइस तो नहीं करते कि ये हमारा बच्चा, हम इसे प्यार करेंगे, ये हमारा माँ बाप है, हम इसे प्यार करेंगे, ये हमारा दोस्त है, हम इसे प्यार करेंगे। तो जो वतन, जिस मिट्टी पे आप पैदा हुए, आप जिस रूए जमीन के जिस हिस्से पे पैदा हुए हैं, आपका उस चीज के साथ मोहब्बत होना एक नेचुरल प्रोसेस है और आपके एक नॉर्मल इंसान होने की निशानी है। और अगर किसी इंसान के अंदर इस नेचुरल प्रोसेस की कमी है, मैं समझता हूँ वो नॉर्मल इंसान ही नहीं है, जिंदा। जो एक बंदा, मिसाल के तौर पे, एक बंदा कहता है जी मुझे अपने माँ बाप से मोहब्बत नहीं, क्या वो नॉर्मल हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं। एक बंदा कहता है, देखें हमारे माँ बाप गरीब भी होते हैं, हाँ, बिल्कुल हमारे माँ बाप किसी आम कबीले से भी हो सकते हैं, बिल्कुल किसी जगीरदार घराने से नहीं भी हो सकते, लेकिन माँ बाप दुनिया का सबसे सुपीरियर शख्स होता है। बिल्कुल ऐसे ही चाहे वो जिस मर्जी फाइनेंशियल कंडीशन पे हो, चाहे वो जिस मर्जी तबका फिक्र से हो, चाहे वो जिस मर्जी कबीला से हो, लेकिन पेरेंट्स के ऊपर तो कोई नहीं होता दुनिया का। हाँ, इसी तरह से हमारे वतन से, जिस मिट्टी में हम पैदा हुए होते हैं, उससे ऊपर कुछ नहीं होता। तो पाकिस्तान में चूंकि मैं पैदा हुआ हूं, पाकिस्तान की सरजमीन मेरी सरजमीन है, और ये मेरे लिए काबिल फख्र बात है कि मैं पाकिस्तानी हूं। और इससे मोहब्बत जो है, जब मैं पैदा हुआ, पहले सांस से शुरू हुई और आखिरी सांस तक ही ऐसे रहेगी। और पाकिस्तान की मिट्टी ने ही हमें संभालना है, इसी में ही हमने जाना है। तो पाकिस्तान हमारे लिए उड़ना और बिछोना है। और सिर्फ जब हम बात करते हैं ना पाकिस्तान से मोहब्बत की, कि हमें अपने वतन से मोहब्बत है, मिसाल ले लेते हैं कि हम कहते हैं जी हमें अपने वालिद साहब से मोहब्बत है, तो फिर देखें वालिद साहब के कुर्ते से भी मोहब्बत होती है, वालिद साहब की कमीज से भी होती है, वाह, वालिद साहब की फटी पुरानी चादर से भी मोहब्बत होती है, वालिद साहब की लाठी से भी मोहब्बत होती है, वालिद साहब की पगड़ी से भी मोहब्बत होती है, वालिद साहब के हुक्के से भी मोहब्बत होती है। तो जब हम बात करते हैं ना कि हमें पाकिस्तान से मोहब्बत है और हमारा ये प्यारा मुल्क है, तो पाकिस्तान भी हमारे माँ बाप की तरह है। हाँ, इसकी भी हमें हर चीज से मोहब्बत होनी चाहिए, जबरदस्त। चाहे वो हमारे मुल्क के इदारे हों, चाहे वो हमारे मुल्क के सियासतदान हो, चाहे वो हमारे मुल्क के कुछ बिगड़े नौजवान हो, चाहे हमारे मुल्क के कुछ समझदार अशराफिया हो या गैर जिम्मेदार लोग हों, जिसके नाम के साथ पाकिस्तानी लगा हुआ है, वो हमारे लिए काबिल मोहब्बत और काबिल एहतराम है। इसी वजह से पीआईए की बोली लगाई थी आप? जी बिल्कुल। मेरा देखें जी, मेरा तो अल्हम्दुलिल्लाह बिजनेस, अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता है कि कितना अच्छा है, जी जी, बिल्कुल। और पाकिस्तान के साथ साथ दुनिया के हर मुल्क में मेरा बिजनेस है। तो बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने पीआईए की बोली नहीं लगाई थी जी, मैंने पीआईए की बोली सिर्फ इसलिए लगाई थी कि यार हमारी इस धरती को, हमारे इस मुल्क की जो पहचान है एयरलाइन, उसको ऐसे इन्होंने टके टोकरी कर दिया है और उसकी एक बेतुकीरी की जा रही है। तो मैंने सिर्फ इसलिए किया था कि मैं उसको अगर खरीदूंगा तो इंशाल्लाह ताला उसकी जो पहचान है पीआईए की, उसको इंशाल्लाह ताला दुनिया की सबसे अव्वल एयरलाइंस में हम लेके जाएंगे और उसका खोया हुआ वकार उसका बहाल करेंगे। और मैं उसमें कोई बिजनेस इंटरेस्ट या कोई इस तरह की चीज नहीं देख रहा था, फकत अपने वतन की मोहब्बत में मैंने ये चीज की थी कि पाकिस्तान का जो नाम है वो सरबुलंद रहना चाहिए। और ये एक जबरदस्त, मैं समझता हूँ जो आपकी तरफ से जेस्चर था कि कोई बोली लेने लगाने वाले नहीं है, कोई पूछने वाले नहीं है, तो आप एक कदम आगे है और आपने एक स्टेटमेंट दी। और अल्लाह ताला आपके इस जज्बे को कायम रखे। इंशाल्लाह हम कोई नई एयरलाइन इंशाल्लाह इन फ्यूचर में बनाएंगे, पीआईए भी चलेगी और ये भी बनेगा। हाँ जी, पीआईए चलेगी और पीआईए को इंशाल्लाह चलाएंगे और पीआईए को बनाएंगे। और अगर हमें मौका मिला और रियासत ने हमें ये जिम्मेदारी दी, तो हम इसके लिए इंशाल्लाह ताला वो काम करेंगे जो शायद दुनिया में किसी ने नहीं किया होगा। और इंशाल्लाह ताला हमारे मुल्क के अंदर वो पोटेंशियल है कि हमारे मुल्क के अंदर दूसरी एयरलाइंस ने काम करके अपना नाम बनाया।
ہمارے ملک سے بزنس کما کے انہوں نے اپنا نام بنایا ہے, تو ہم کیوں نہیں اپنی ایئر لائن کا نام بنا سکتے؟ بے شک. دوسرا آپ کا نعیم صاحب ایک سوال جو آپ نے کیا ہماری پاک فوج کے حوالے سے. دیکھیں بات پتہ کیا ہے کہ ہمارا جو ملک ہے نا, دیکھیں اس میں دو طرح کے لوگ ہیں ہمارے ملک کے اندر. ایک وہ لوگ ہیں جو فوج کے اوپر تنقید کر کے بینیفٹ لیتے ہیں, اور ایک وہ لوگ ہیں جو فوج کی مدح سرائی کر کے بینیفٹ لیتے ہیں. میں ان دونوں میں سے نہیں. زبردست. میں فوج کی مدح سرائی اس لیے نہیں کرتا کہ مجھے کوئی بینیفٹ ملے گا جی. یا میرا کوئی پروفائل ہائی ہو جائے گا, ٹھیک ہے. اور تنقید تو فوج پہ کیا, کسی بھی پاکستانی پروڈکٹ کے اوپر, کسی بھی پاکستانی ادارے کے اوپر, کسی بھی پاکستانی چیز کے اوپر کرنا ایسی ہے جیسے ہم اپنے اوپر تنقید کریں. زبردست. بے شک. کیونکہ یہ ہمارا ملک ہمارے جسم کی طرح ہے, ہمارا پورا ملک ایک جسم کی مانند ہے, تو ہر چیز ہمارے جسم کا ایک حصہ ہے. تو تنقید تو سمجھ میں نہیں آتی, اور اس طرح کی مدح سرائی بھی سمجھ میں نہیں آتی کہ آپ بینیفٹ لینے کے لیے کریں. جی. آپ کو تعریف یا تنقید ایکچوئل کرنی چاہیے. تنقید برائے اصلاح بھی کوئی بری چیز نہیں ہے, بری چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے. اگر کسی جگہ پہ ہم اس میں اصلاح کر سکیں تنقید کوئی افراد غلط بھی ہو تو ہمیں کرنی بھی چاہیے. بالکل. اور ہمیں محبت جو ہے وہ نیچرل اور فطری کرنی چاہیے. محبت اس لیے کرنی چاہیے کہ جن شہیدوں نے ہمارے لیے اپنی جانوں کے نذرانے دیے, کیا ہمیں محبت نہیں کرنی چاہیے؟ بے شک کرنی چاہیے. ہم پنجابی وہ لوگ ہیں نعیم صاحب, ہمیں کوئی ایک گلاس اپنے گھر میں پانی کا پلا دینا, ہماری 7 نسلیں وہ یاد رکھتی ہیں بے شک. کہ ہم وہاں گھر میں گئے تھے, وہاں پہ ہماری یہ عزت اور توقیر ہوئی تھی, اس نے ہمیں ویلکم کیا تھا, اس نے ہمیں بٹھایا تھا, اس نے ہمیں پانی یا چائے پلائی تھی. تو ہم وہ قوم ہیں جو پانی کے ایک گلاس کو بھی 7 نسلوں تک یاد رکھتے ہیں. تو کیا ہم ان لوگوں کو بھول جائیں جب انہوں نے ہمارے لیے خون دیا ہے؟ یہ تو بہت بڑی ناانصافی ہوگی. میں یہ سمجھتا ہوں ان لوگوں کو شرم کرنی چاہیے جو ہمارے نوجوانوں کو ڈی ٹریک کرتے ہیں. آپ بلیو کریں, یہ جو فوج کے اندر لوگ ہیں, جو رینجرز میں ہیں, جو فوج میں ہیں, جو نیوی میں ہیں, جو ایئر فورس میں ہیں, کون ہے ہمارے اپنے بچے ہیں, اپنے بالکل ہمارے اپنے بچے ہیں. کیا وہاں پہ غیر ملکی لوگ کام کرتے ہیں؟ اور دشمن کا سب سے بڑا ایجنڈا یہ ہے کہ عوام کے ساتھ فوج کی محبت کو ختم کیا جائے. دیکھیں ایک مقولہ ہے کہ آپ کے ملک میں فوج ضرور ہوگی, آپ کی اپنی یا کسی دوسرے کی. حال تو کیا بہتر ہے ہمارے لیے, ہماری فوج اپنی ہو یا کسی غیر کی ہو. ہمیں کسی صورت میں بھی, آپ جتنے مرضی سیاستدان ہیں, جو مرضی سیاستدان آپ کسی کو بھی اٹھا لیں, کسی سیاستدان نے خود یا کسی سیاستدان کے بچے نے آج تک کوئی ملک کے لیے شہید ہوا ہے؟ نہیں, ایک بھی نہیں ہوا. اگر کوئی شہید بھی ہوا ہے اپنے سیاسی سفر میں, وہ اپنے اقتدار کے لیے ہوا ہے, اقتدار ملک کے لیے کوئی نہیں ہوا. اپنی انا میں مارا گیا, جو بھی مارا گیا آج تک ایسے ہی اپنی انا نہیں چھوڑی, اپنا اقتدار نہیں چھوڑا, بے شک وہ مار گیا. فوجی جو جوان ہمارے سپاہی ہیں نا, اپنے ملک کے لیے مرتے ہیں, یہ اپنے اقتدار کے لیے آج تک کو مرتا آپ نے دیکھا ہے؟ بالکل نہیں. کسی فوجی کو آپ نے پارلیمنٹ کے اندر مرتے ہوئے دیکھا ہے؟ بالکل. یا اس کو وزیر اعظم کی کرسی پہ آپ نے مرتے ہوئے دیکھا ہے؟ فوجی ہمیشہ بارڈر پہ مرتے ہیں, بارڈر پہ فوجی ہمیشہ گولیاں کھا کے مرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ میں سمجھتا ہوں جس طرح سے ہماری محبت اپنے ماں باپ کے ساتھ فطری ہے, اس طرح سے یہ محبت ہمارے وطن کے ساتھ فطری ہے, اور اس طرح ہی وطن کے ساتھ جڑے تمام اداروں سے فطری ہے. اور پاک فوج جو ہے وہ ہمارے وطن کے ماتھے کا جومر ہے, اور وہ بچے نہ سمجھیں, وہ لوگ نہ سمجھیں جن کو اس بات کا اندازہ نہیں.